अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम साजिद नवाज़ है और आपको साजिद मेडिकल लैब के अंदर खुशामदीद कहते हैं। हमारा आज का टॉपिक है लिपिड्स। लिपिड्स को हम फैट्स भी कहते हैं। लिपिड्स कार्बोहाइड्रेट्स के बाद ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली ग़िज़ाएँ हैं। लिपिड्स जो हैं जिसमें घी, मक्खन, बलाई यानी कि मलाई और चर्बी वाली ग़िज़ाएँ शामिल होती हैं। अगर कीमियाई साख्त के अतबार से देखा जाए तो रोगनी मुरक्कबात जो होते हैं कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के कीमियाई अनासर पर मुश्तमिल होते हैं, जो मुख्तलिफ रोगनी मुरक्कबात में मुख्तलिफ तनासब से मौजूद होते हैं और इनके हज़म होने के अमल पर असरानंदाज होते हैं, क्योंकि जब इनका तनासब मुख्तलिफ होगा तो इनके हज़म होने का प्रोसेस भी मुख्तलिफ होगा। हर रोगनी ग़िज़ा अज्जा का मुरक्कब होती है, क्योंकि आपको पता रोगनी जो खुराक होती है वो एक छोटे छोटे अज्जा से मिलकर बनी होती है। जब छोटी छोटी चीज़ों से मिलकर जो एक चीज़ बनती है उसको हम मुरक्कब कहते हैं। और रोगनी ग़िज़ाओं का हज़म होने के लिए इन्हें दो अज्जा में तकसीम किया जाता है। इन्हीं रोगनी ग़िज़ा को क्या करते हैं, हज़म होने के लिए हम क्या करते हैं, इसको दो मुख्तलिफ पोर्शन में डिवाइड करते हैं। एक है ग्लिसरॉल और दूसरा है फैटी एसिड। ये जो फैटी एसिड होते हैं इनकी दो टाइप्स होती हैं। फैटी एसिड देखते हैं, टाइप्स ऑफ फैटी एसिड। चंद रोगनी ग़िज़ाएँ तमाम दर्जे हरारत पर ठोस, सख्त और जमी हुई हालत में पाई जाती हैं, जैसे मक्खन है, चर्बी, घी वगैरह। जबकि चंद रोगनी ग़िज़ाएँ माए और रकीक हालत में होती हैं, मसलन किसी भी किस्म का तेल। ग़िज़ाओं के ठोस या सियाल होने का इन्हसार इनमें मौजूद कार्बन और ऑक्सीजन के मुताबिक हाइड्रोजन के तनासब से है। इस लिहाज से रोगनियात यानी लिपिड्स की दो अक़साम होती हैं, एक होती है सैचुरेटेड और दूसरे फैट्स होते हैं, और दूसरे क्या होते हैं, अनसैचुरेटेड फैट्स। फैट्स यानी कि लिपिड को ही फैट्स कहते हैं, लिपिड को ही फैट्स कहते हैं। अब सैचुरेटेड में क्या है, सैचुरेटेड जो फैट्स होते हैं उनको देखते हैं, उसमें क्या होता है, ऐसी रोगनी ग़िज़ाएँ जिनमें ऑक्सीजन और कार्बन के मुताबिक हाइड्रोजन भरपूर और पूरी मिकदार में मौजूद हो, उसमें मज़ीद हाइड्रोजन शामिल करने की गुंजाइश ना हो, इन्हें सैरशुदा रोगनियात यानी सैचुरेटेड या सैरशुदा। जैसे कि आपको पता है सैरशुदा से मालूम भी हो रहा है कि इसके अंदर मज़ीद हाइड्रोजन ऐड नहीं हो सकती, ठीक है। तो ये क्या होंगे, आम दर्जे हरारत पर ठोस और जमी हुई हालत में होते हैं, जैसे मक्खन है, चर्बी है, घी वगैरह। अब देखते हैं अनसैचुरेटेड। ये रोगनी ग़िज़ाएँ आम दर्जे हरारत पर क्या होती है, मुंजमद नहीं होती, बल्कि रकीक या सियाल हालत में रहती हैं। इन्हें गैर सैरशुदा महज रोगनियात कहा जाता है। गैर सैरशुदा रोगनियात कहा जाता है क्योंकि इनमें कार्बन और ऑक्सीजन के तनासब से हाइड्रोजन की जो मिकदार होती है वो कम होती है, और कम होने के साथ साथ इनमें अगर हम मज़ीद हाइड्रोजन शामिल करना चाहें तो वो भी हो जाती हैं, जैसे मकई, जैतून, सरसों, मूंगफली, बैनोले, सोयाबीन और सूरजमुखी के अलावा मुतअद्दिद दूसरे तेल वगैरह भी हैं। अब देखते हैं लिपिड्स के फंक्शन। नंबर 1, रोगनी ग़िज़ाएँ खुराक के तमाम अज्जा के मुकाबले में जिस्म को सबसे ज़्यादा क़ुव्वत व हरारत और ईंधन फराहम करती हैं, और इसके 1 ग्राम से 9 कैलोरीज़ हासिल होती हैं। नंबर 2, चर्बी जिस्म में बतौर तवानाई के ज़ख़ीरे के जमा रहती है, यानी कि लिपिड्स अगर कोई एक्स्ट्रा है या चर्बी है वो जिस्म में तवानाई के ज़ख़ीरे के तौर पर जमा रहती है उस वक्त तक ज़रूरत जब तक इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। बावक्त ज़रूरत जिस्म को क़ुव्वत व हरारत फराहम करके जिस्म को कमज़ोरी से महफूज रखती है। नंबर 3, जिस्म के अंदरूनी अज़ा के इर्द गिर्द मुनासिब तह इन्हें चोट, सदमे और मुख्तलिफ ख़तरात से महफूज रखती है। नेज़, जिगर, तिल्ली और गुर्दों को मुनासिब जगह पर भी कायम रखने में मदद देती है। अब ये जो लिपिड्स होते हैं ये जिस्म के अंदर क्या करते हैं, चर्बी की सूरत में जमा हो जाते हैं, एक तह बना लेते हैं जो मुख्तलिफ ख़तरात से उनको क्या करती है, महफूज करती है। अगर सपोज़ फ़र्ज़ किया कोई चोट लग भी जाती है तो वो इस चर्बी यानी इस फैट्स के लिपिड्स के साथ टकराती है तो ये उसको बेयर कर लेते हैं, बर्दाश्त कर लेते हैं। नेक्स्ट है जल्द, बालों और नाखून वगैरह के लिए ज़रूरी अज्जा मुहैया करती है।
روغنی غذائیں آہستہ آہستہ اور دیر سے ہضم ہوتی ہیں، کیونکہ یہ دیر سے ہضم ہوتی ہیں اس لیے ان کی وجہ سے بھوک نہیں لگتی، اور یہ معدے اور بھوک کو سکون مہیا کرتی ہیں۔ معدے میں زیادہ دیر تک ٹھہرنے کی اس خاصیت کو شکم سیر کہتے ہیں۔ روغنیات نظام انہضام اور خوراک کے جزو بدن بننے میں معاون ثابت ہوتی ہیں، مدد کرتی ہیں۔ روغنیات جو ہیں خوراک کو خشک ذائقہ بناتی ہیں، یعنی کہ خوراک کا جو ذائقہ ہوتا ہے وہ اس کو اچھا بناتی ہیں، اس کے بغیر خوراک خشک اور بد ذائقہ ہوتی ہے۔ جسم کے اندرونی اجزاء کے گرد چکنائی یا باریک جھلی بناتی ہے جو انہیں رگڑ سے بچاتی ہے۔ جلد کے فوراً نیچے چربی کی وجہ سے جسم کا درجہ حرارت ہر موسم میں نارمل رہتا ہے، کیونکہ جسم کے نیچے چربی ہوتی ہے، جو چربی ہوتی ہے اس میں سے جو ٹمپریچر ہے وہ بہت آسانی سے، یعنی کہ آسانی سے اس سے کراس نہیں ہو سکتا، اس لیے اگر باہر کا ٹمپریچر ٹھنڈا ہے تو وہ اندر تک ٹھنڈک اتنی آسانی سے نہیں پہنچ پاتی۔ اگر ڈیفیشنسی ایفیکٹ کہ اگر اس فیٹس کی جو ہے یا لپڈس کی جو ہے اگر کمی ہو جائے تو پھر کیا ہوتا ہے، ہماری خوراک میں روغنی غذاؤں کی کمی نہیں ہوتی، کیونکہ اگر ہم مکھن یا ملائی وغیرہ کی صورت میں روغنیات استعمال نہ بھی کی جائیں تو پراٹھے، حلوہ پوڑی، آئس کریم، بادام، مونگ پھلی اور روزمرہ کی متعدد کھائے جانے والی چیزوں میں اس کی مقدار اتنی ہوتی ہے کہ وہ اس کمی کو آسانی سے پورا کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کاربوہائیڈریٹس اور پروٹین والے غذاؤں کی مقدار اگر ضرورت سے زیادہ ہو تو یا زیادہ چکنائی میں تبدیل ہوگا جسم میں کیا ہوتی ہے، جمع ہو جاتی ہے، لیکن اگر کسی وجہ سے چکنائی کی مقدار مسلسل کم ہوتی رہے تو اس سے جسم میں جو اثرات ہوتے ہیں وہ درج ذیل ہیں۔ جسم کمزور، دبلا اور لاغر ہو جاتا ہے، جس میں ہڈیاں نمایاں ہو جاتی ہیں۔ آٹومیٹکلی سی بات ہے، جب جسم کمزور ہو جائے گا تو ہمارا جسم جب کمزور ہو جاتا ہے تو اب پھر صرف ہڈیاں ہی بچتی ہیں جو دور سے نظر آ رہی ہوتی ہیں۔ جب انسان کمزور ہو جاتا ہے تو جسم میں کاج کرنے کے لیے قوت و حرارت کی کمی ہو جاتی ہے، جلد کھردری، خشک اور زخمی سی ہو جاتی ہے۔ اندرونی اعضاء کے ارد گرد مرطوب اور چکنی جھلی میں بھی خشکی کی وجہ سے جسمانی درد اور کھردرا پن پیدا ہو جاتا ہے۔ متعدد انزائم کی ساخت اور عمل اثر انداز ہوتا ہے جو کہ تکلیف کی وجہ بنتے ہیں۔ چکنائی میں حل شدہ وٹامنز اے، ڈی، ای اور کے جو خوراک سے میسر نہیں آتے، جو مزید کئی بیماریوں کی علامت بنتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں ڈیلی ریکوائرمنٹس اس کی کیا ہوتی ہیں، کہ ہمیں ایک دن کے اندر اس کی کتنی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، کتنی ضرورت ہے۔ روغنیات کی مطلوبہ مقدار کا تعین نہیں کیا جا سکتا، ہمیں ایک خاص اندازہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی کہ جسم کی ضروریات پوری کرنے کے لیے تقریباً 70 سے 80 گرام چکنائی ہمارے غذا میں شامل ہونی چاہیے۔ آئیے اب بڑھتے ہیں اس کے سورس یعنی کہ ذرائع کی طرف، کہ اس کے ذرائع کون کون سے ہیں۔ خوراک میں مطلوبہ روغنیات کے بہترین ذرائع نباتاتی غذائیں ہوتی ہیں، جن میں بیجوں کے تیل، تل، بادام، مونگ پھلی، کھوپرے، سویابین، سرسوں، مکئی اور زیتون وغیرہ کا تیل شامل ہے۔ حیواناتی ذرائع کی اگر بات کرتے تو روغنی مادوں کے اعتبار سے ایک دوسرے سے مختلف ہیں، جیسے کہ مچھلی کا سالن، گوڈ مچھلی کا تیل حیواناتی ذرائع کی ایک مثال ہے۔ سفید پنیر کے علاوہ باقی تمام پنیروں میں کافی مقدار میں چکنائی موجود ہوتی ہے۔ دودھ میں کریم یا ملائی کی صورت میں اور ان کے گھی اور مکھن میں کافی مقدار میں چکنائی موجود ہوتی ہے۔ تازہ پھلوں اور سبزیوں میں تقریباً چکنائی موجود نہیں ہوتی۔ یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اگر کہیں پہ آپ کو کسی چیز کے بارے میں کوئی مشکلات ہو رہی ہے تو آپ مجھے کومنٹ سیکشن میں اپنے پرابلم لکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو تسلی بخش جواب دیا جائے گا۔ میری آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ آپ میرے لیکچرز کو غور سے سنیں، اور اگر آپ کو کہیں پہ کوئی پرابلم ہے تو کومنٹ سیکشن میں مجھے بتائیں، میں آپ کی تمام پرابلم سالو کرنے کی کوشش کروں گا۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن دبا دیں تاکہ میری آنے والی تمام نئے لیکچرز آپ کو بآسانی مل سکیں، اور تمام میرے لیکچرز جو میں نے آج لیکچر دیے ان کی تمام نوٹس کا جو لنک ہوتا ہے وہ ڈسکرپشن کے اندر موجود ہوتا ہے اور یہ آج بھی موجود ہے۔ نیکسٹ لیکچر کے لیے اللہ حافظ۔